नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन मैं थोड़ा सा आगे तो चलना चाह रहा हूं कि प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब इस पूरी सूरत हाल को कैसे देख रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, लेकिन मैं चाहूंगा कि कामिल अली आगा साहब जो वक्फे से पहले अपनी बात कर रहे थे, पहले वो जरा मुकम्मल कर लें, फिर हम जरा जरदारी साहब के मंसूबों की तरफ चलते हैं। जी जनाब आगा जी। जी मुईद, देखें बात यह है कि अवाम की जो तकलीफ है उसके ऊपर मैं बात कर रहा था कि अगर मुस्लिम लीग नून अगर वाकई इस हुकूमत की मुखालफत कर रही है और वो रियल अपोजिशन है, तो फिर उसको चाहिए था कि पंजाब में वो पीपल्स पार्टी के वुज़रा को फारग कर देती, जैसे वजीर आजम पाकिस्तान ने वुज़रा को फारग किया। वो तो इकट्ठे चल रहे हैं और आज वजीर आला पंजाब ने और वजीर आजम पाकिस्तान ने आइंदा मुलाकातों का भी अंदिया दिया है, और आइंदा मुलाकातें बहसीयत वजीर आजम होंगी ना यूसुफ रज़ा साहब के साथ। आप देख लें कि हमारे साथ जो वजीर आजम की मुलाकात हुई, हमने कहा कि पहले हमने आपके साथ कौमी इशूज पे। अच्छा ये जरा रुकें मैं क्विकली 30 सेकंड में मुझे एक मसला बता दें। बात तो बड़ी मुनासिब है कि मतलब आपका अगर झगड़ा है, कॉन्फ्लिक्ट है, जिस तरह से एक्सप्लेन करते हैं, तो फिर इनके मिनिस्टर्स क्यों रखे हुए हैं आपने पंजाब में? अब नहीं तो झगड़ा पंजाब में हमारी प्लूरलिटी है, अगर झगड़ा करना है तो उन्होंने करना है। हम तो अपनी गवर्नमेंट कर रहे हैं। खुद किक आउट करना कि हमारा फेडरल में आपसे इख्तलाफ है, ये कोई सियासी बात नहीं है। उन्होंने इख्तलाफ करना है, जो उनके वुज़रा हैं, जो हुकूमत पंजाब की क्रिटिसाइज भी करते हैं, उसके खिलाफ सख्त तरीन तनकीद भी करते हैं, उन्होंने ये कहना है कि हम आपके साथ नहीं चल सकते। वो तो हमारे साथ बैठे हुए हैं, वो बैठे हुए हैं। हमारा उनको खुद निकालना जो है वो कोई सियासी बात नहीं है। इशू ये है कि एजेंडा कौन सेट कर रहा है। एजेंडा पीएमएलएन सेट कर रही है, इस बात में आपको एजेंडा पीएमएलएन सेट कर रही है और हम उसके ऊपर हमारे कायद शहबाज शरीफ अपना काम कर रहे हैं। को लेके चलते हैं। दर हकीकत इनकी यहाँ जो सारे लोग कह रहे हैं, खाली वो तो नहीं कह रहे, कामिल अली आगा तो नहीं कह रहे, इमरान खान उनको है भी वजन, मतलब ये तो एक गैर मुतल्लक सी बात है। ये खुद भी तो काफ लीग भी तो पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर वहां हुकूमत बनाना ही चाहती थी ना। कहाँ पे? पंजाब में। और किसी लिए चाहते थे? नहीं डॉक्टर साहब, मैं अगर पंजाब गवर्नमेंट के इश्यूज हैं, जिस तरह हमारे फेडरल गवर्नमेंट के इश्यूज हैं, वॉर ऑन टेरर के ऊपर, इकोनॉमिक मिसमैनेजमेंट के ऊपर, इनकी करप्शन के ऊपर, लेजिस्लेशन जो अकाउंटेबिलिटी की नहीं आ रही, अगर तो पीपल्स पार्टी के पंजाब में इश्यूज हैं ऐसे, तो वो इन इश्यूज को सामने लाएं और अलग हो जाए। बात करते हैं। मैं एक इंपॉर्टेंट इशू थोड़ा सा इसको आगे लेके चलना चाहता हूं। सईद मिन्हाज साहब, आप मुझे सुन रहे हैं ना? जी जी। सर देखिए, मैं मुईद एक बात करना चाहूंगा। सर जरा मैं प्लीज एक छोटी सी बात क्विकली। देखें अगर ये कहते हैं कि हम पुतली तमाशा नहीं करना चाहते, तो ये टोपी ड्रामा तो करना चाहते हैं ना। ये तो बात वाज़ेह है कि एक बारी मुस्लिम लीग पीपल पार्टी की और दूसरी बारी मुस्लिम लीग नून की, जिसके लिए ये सारा ड्रामा नहीं चाह रहे हैं। ये अगर ये चाहें, आज हुकूमत में हुकूमत की जो पोजीशन है, अगर मुस्लिम लीग नून जो है वो अदम एतमाद की तहरीक ले आए, तो हम इनका साथ देंगे। हम इनको कहते हैं, चैलेंज करते हैं कि ये अदम एतमाद की तहरीक लेके आए, हम इनके साथ देंगे। नहीं एक सेकंड, इससे ज्यादा क्या बात? 10 सेकंड में इसका जवाब दे सकता हूं। 10 सेकंड में दें मुझे। 10 सेकंड। पहली बात तो ये है कि जो बारी की बात कहते हैं आगा साहब, नहीं बारी की नहीं, दूसरी की बारी को छोड़ो, बारी को छोड़ो। अगर अदम एतमाद की आप लाते हैं, वो कहते हैं हम सपोर्ट करते हैं, ऐसी कोई एक ऐसी हुकूमत जो पीपल्स पार्टी को गिराने के लिए मुस्लिम लीग नून, काफ, एमक्यूएम और जेयूआई से मिलकर बनेगी, हम समझते हैं ये बीमारी से बदतर इलाज। तो आप नो कॉन्फिडेंस नहीं लाना चाहते? अगर आपको जो बनने वाले, देखिए सिर्फ गिराना मकसद नहीं है, ये भी देखना है स्टेबल गवर्नमेंट उसके नतीजे में आती है कि नहीं आती। स्टेबल गवर्नमेंट नहीं आगा जी जरा रुक जाएं, नहीं जरा रुक जाएं। मुझे एक बड़ा जरूरी इसमें एक और एलिमेंट इंट्रोड्यूस करना है। नहीं आगा जी मुझे एक बड़ा जरूरी, आगा जी जरा रुक जाएं। ना आगा जी मुझे नहीं आगा जी बड़ा इंपॉर्टेंट, आपको एक बात गौर करें। आगा जी आप इस पे फिर बात कर लें, मुझे एक बड़ा इंपॉर्टेंट सईद मिन्हाज से इश्यू रेज करना है। जरा आप जरा एक बात पे गौर करें। जी नहीं मैं देखें एक सेकंड, इस पे फिर बात कर लेते हैं, वापस आते हैं। इस पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट एलिमेंट ऐड करना है। सईद मिन्हाज साहब से मैं पूछना चाहता हूं। सईद मिन्हाज साहब, ये जो आप लोगों ने कई दिन से ये बात गर्दिश कर रही थी, जिसपे आपने भी लिखा कि सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब दर हकीकत खुद ये चाहते हैं कि 3 साल का सारा मलबा, सारे प्रॉब्लम्स, सारे गुनाह जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब पे डाल दिए जाएं। अब आज जबकि सदर पाकिस्तान ने उसकी एक्सप्लेनेशन दे दी है, फरहतुल्लाह बाबर साहब उस पर कमेंट कर चुके हैं। उन्होंने कहा कि मैं प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रज़ा गिलानी के साथ खड़ी है पूरी पीपल्स पार्टी, सदर को पूरा एहतमाद है उनके ऊपर। तो अब आप लोग समझते हैं कि वो बात गलत थी?
نہیں، ایسی بات نہیں ہے. اس میں دیکھیں کہ آج پرائم منسٹر کو آپ نے بھی غور کیا ہوگا کہ جب چودھری شجاعت کو ملنے گئے ہیں یا ایون وہ جماعت اسلامی کے ایک فنکشن پہ گئے تھے کل یا رات کو، اور اس کے بعد شہباز شریف سے ملنے گئے ہیں، تو کتنی فیڈرل کیبنٹ کے ممبرز ان کے ساتھ تھے. یا جب تک پریزیڈنٹ کی یا پریزیڈنسی سے یہ بیان سامنے نہیں آیا، اس سے پہلے کتنے فیڈرل منسٹرز نے آج سارے دن میں کھڑے ہو کے پرائم منسٹر گیلانی یا گیلانی گورنمنٹ کے حوالے سے ان کا دفاع کرنے کی کوشش کی ہو. ایک تو یہ چیز ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ جو سٹیٹمنٹس آتی ہیں، نیچرلی پیپلز پارٹی اپنے آپ کو ایکسپوز تو نہیں کر سکتی پبلک کے سامنے کہ ان کے انٹرنل ڈفرینسز اس نہج پہ پہنچ چکے ہیں کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ اکٹھے مل کے نہیں چل سکتے، کیونکہ یہ ڈفرینسز آج کے نہیں ہیں. اگر پریزیڈنٹ کے کچھ قریبی حلقوں کو ہم ان کو ملیں یا ان سے بات کریں اور ہم انہی کی باتوں کی بنیاد کے اوپر ایک تجزیہ اپنا کرتے ہیں، وہ یہ اندیہ آج سے نہیں دے رہے تھے، کافی عرصے سے یہ بات چل رہی تھی زیر لب کہ MBBS کون ہے، حج کے کرپشن میں کون انوالوڈ ہے، یا وہ جو بیوروکریٹ پکڑا گیا ہے حج کرپشن کے چکر میں. سر یہ MBBS کیا ہوا؟ MBBS کیا ہوا؟ سامنے آیا MBBS کیا ہوا؟ MBBS کا کیا مطلب ہے یہاں پہ؟ یہ میاں بیوی بچے سمیت عام طور پہ اس کو کہا جاتا ہے. یہ وہ MBBS ڈاکٹر والا MBBS نہیں ہے. بچوں سمیت نہیں صحیح صاحب. ایک فیملی جو آپ کی ٹاپ فیملی ہے وہ ساری کی ساری بما بچوں سمیت بیوی سمیت اس کام میں شامل ہے، منی میکنگ میں یا کرپشن میں یا مس مینجمنٹ میں یا بیڈ گورننس میں. وہ ساری چیزیں اس میں آ جاتی ہیں. اچھا ذرا یہیں رکیے. اگر جی ہارون صاحب، آپ اسے کہتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ اس بات میں کوئی وزن ہو سکتا ہے کہ خود پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب چاہتے تھے کہ یوسف رضا گیلانی صاحب سے جان چھڑا لی جائے؟ جناب والا، میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں دونوں آدمیوں کے درمیان اعتماد کا فقدان ہے. ہمارے دوست رؤوف کلاسرا اور دوسرے میرے ساتھ لڑتے تھے کہ کوئی نہیں ہے، یہ ایک مفروضہ ہے آپ کا. دونوں کے مزاج میں بڑا فرق ہے. جب 15 مارچ کو نواز شریف نکلے وہاں سے لاہور سے، تو کون اسیٹ کر رہا تھا ججوں کی بحالی کے لیے؟ وزیر اعظم اسیٹ کر رہے تھے. جنرل کیانی کے ایکسٹینشن کا انیشیٹو کس نے لیا؟ انہوں نے لیا. وہ اپنی کابینہ کے ارکان سے خوش نہیں ہیں. دونوں کے انداز فکر میں بڑا فرق ہے. انہیں مڈل ایسٹ کے صدور کی طرح ایک بالکل کٹ پتلی وزیر اعظم چاہیے، جو بہرحال یوسف رضا گیلانی نہیں ہے. ان سے اور بہت سے اعتراضات ہیں ان پہ، کرپشن بھی ہے اور بھی چیزیں ہیں، مس مینجمنٹ بھی ہو سکتی ہے. ایک پپٹ چاہیے جو یہ نہیں ہے، اور اگر موقع ملے تو ضرور اس کو بدل دینا چاہیے. جو سب کچھ ہو رہا ہے اس کی پھر زرداری صاحب کا بھی نہیں، مولانا صاحب کا الگ ہو جانا؟ نہیں، وہ میں نہیں سمجھتا. وہ مولانا صاحب خود بہت بڑے پلیئر ہیں. زرداری صاحب کیا بیچتے ہیں ان کے سامنے؟ وہ صدام حسین سے اور کرنل قذافی سے اور سعودی پرنس مکرم سے ڈیل کرتے ہیں. آپ خود سب یہ جو اور وہ کے والے بھی ان کے کہنے پہ تھوڑی کریں گے. اختر صاحب نے بھی یہی بات کہی، اس کو جاوید چودھری صاحب نے بھی یہی اس پہ کالم لکھا کہ صدر صاحب در حقیقت اگر انہیں موقع ملے تو کر لیں ضرور. نہیں، میں یہ سمجھتا ہوں، اور یہ میری پارٹی کا تجزیہ نہیں، میرا ذاتی آبزرویشن ہے، کہ یہ پیپلز پارٹی کی جو بیڈ گورننس ہے، جس کی آخری مثال اب حج کی صورت میں آئی ہے، ان کے لیے اس موجودہ کابینہ کے ساتھ، وزیر اعظم کے ساتھ چلنا تقریباً ناممکن ہو گیا. وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ جو انہوں نے IMF سے کمٹمنٹ کی بھی RGST وہ پوری کر سکیں. کمٹمنٹس پوری نہیں ہو رہی. اب اس طرح کے ان کو انتہائی جو ہیں نامقبول قسم کے اقدامات جو انہوں نے پیٹرولیم کی قیمت بڑھائی ہے، وہ مجبوری میں اٹھانے پڑ رہے ہیں. تو یہ ان کا ٹیکٹک یہ ہے. جو صاحب اس بات کا آپ نے جواب نہیں دیا مجھے. نہیں، میں جواب یہی دے رہا ہوں کہ وہ قربانی کا بکرا چاہیے نا یار. قربانی کا بکرا چاہیے. دوسرا پہلو یہ کلیئر کر کے تو کہ دیکھیں یہ ڈیو فیس ہے، کیونکہ موجودہ وزیر اعظم کا حکومت نہیں چل رہی. حکومت چلانے کا صحیح مناسب صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں. سو ریفارم ٹھیک ہے. اچھا چل، لیٹ می ٹیک اے بریک. سب لوگوں کا، اکثر لوگوں کا خیال ہے کہ سعید منہاج صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں. بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد اس ڈسکشن کو اسی پوائنٹ سے آگے بڑھاتے ہیں.